सारी दुनिया तारीफ को पसंद करती है, मेरा रब सबसे ज्यादा तारीफ को पसंद करता है, सबसे ज्यादा। जब बंदा ये लफ्ज कहता है ना, या लतीफम बेखल्की, ये लफ्ज बंदा कहता है तो उसके लुत्फ व करम उसका मुतवज्जे होता है। बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने, मुफस्सिरीन ने, औलिया सुलहा ने इस अनमोल खजाने को पढ़ा, इसके वाक़यात को बयान किया, इसके मुशाहदात को बयान किया। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मुझ पर एक मर्तबा दिल की तंगी और खौफ की शिद्दत का गलबा हुआ। मैं परेशान हाल बगैर सवारी और बगैर तोशा के, तोशा से मुराद खाना पीना, सवारी, सफर, बस ऐसे मक्का मुकरमा की तरफ चल दिया। 3 दिन तक इस तरह बगैर खाए पिए चलता रहा और चौथे दिन भूख की शिद्दत का, प्यास की शिद्दत का इतना एहसास हुआ, मुझे अपनी हलाकत का अंदेशा हुआ कि शायद अब मर जाऊंगा। असबाब के बगैर चला। मैं जंगल में कहीं सायादार दरख्त का भी पता नहीं था। कुछ साया होता बैठ जाता, साया भी नहीं था। तो कहने लगे कि मैंने अपने आप को अल्लाह के सपुर्द किया और किबला की तरफ मुंह करके बैठ किया। मुझे नींद आई तो मैंने ख्वाब में एक शख्स को देखा, मेरी तरफ हाथ बढ़ाकर कहता है, लाओ हाथ बढ़ाओ। मैंने हाथ बढ़ाया, उसने मुझसे हाथ मिलाया, फरमाया तुम्हें खुशखबरी हो, मुबारक हो, खुशखबरी हो। क्या? कि तुम सही सालिम हज भी करोगे और मेरे हुजूर कमली वाले के रोजे की जियारत भी करोगे। क्यों परेशान है? तो क्यों परेशान है? सही सालिम हज भी करोगे और हुजूर के रोज़े अतर की जियारत भी करोगे। मैंने कहा अल्लाह तुम पर रहम फरमाए, आप कौन हैं? फरमाया मैं हजरत खिज़र हूं, मैं खिज़र हूं। मैंने अर्ज किया कि कोई दुआ फरमा दे मेरे लिए, सख्त भूख है, सख्त प्यास है, शिद्दत का सफर है, बहुत सख्त भूख है, बहुत सख्त प्यास है और शिद्दत का सफर है, मैं क्या करूं? अब फरमाया, उन्होंने फरमाया अच्छा ये मैं पढ़ता हूं, तू पढ़, ये लफ्ज 3 मरतबा पढ़, ये लफ्ज 3 मरतबा पढ़। अब मैं भी पढ़ रहा हूं, अब मेरे साथ पढ़ेंगे, दर्द से, तवज्जो से, यकीन से, ध्यान से और पूरी कैफियत के साथ और पूरे जज्बे के साथ। और मैं भी पढ़ रहा हूं, तू भी इस लफ्ज को 3 मरतबा मेरे साथ पढ़। या लतीफम बिखल्किही, या अलीमम बिखल्किही, या खबीरम बिखल्किही, उल्तुफ भी, या लतीफो, या अलीमो, या खबीर, या लतीफम बिखल्किही, या अलीमम बिखल्किही, या खबीरम बिखल्किही, उल्तुफ भी, या लतीफो, या अलीमो, या खबीर, या लतीफम बिखल्किही, या अलीमम बिखल्किही, या खबीरम बिखल्किही, उल्तुफ भी, या लतीफो, या अलीमो, या खबीर। पर मैं ये 3 दफा पढ़, जिस तरह आपने 3 दफा पढ़ा, 3 दफा पढ़। अब इसका तर्जुमा है, ऐ वो पाक ज़ात जो अपनी मखलूक पर मेहरबान है और अपने मखलूक के हाल को जानता है और उनकी जरूरियात से बाखबर है। मखलूक के हाल को जानता है मेरा अल्लाह और तो उनकी जरूरियात से बाखबर है। ऐ अल्लाह तो मुझ पर लुत्फ फरमा, मेहरबानी फरमा। ऐ लुत्फ करने वाले, ऐ अलीम, ऐ खबीर, मुझ पर मेहरबानी फरमा। फिर फरमाया ये तुझे तोहफा देता हूं। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये तुझे तोहफा देता हूं, हमेशा काम आने वाली चीज है। जब तुझे कोई तंगी पेश आए, कोई आफत नाजिल हो, हाँ तंगी पेश आए, कोई आफत नाजिल हो,
تنگی پیش آئے، کوئی آفت نازل ہو. اچھا آپ سنیں، اب ایک بات اور، آپ کی جو بھی تسبیح ہے آپ پڑھیں، صرف 3 دفعہ روزانہ پڑھ لیا بس. وہ کون سا مشکل ہے بتائیں؟ اچھا کوئی وقت مقرر نہیں، صبح، شام، دوپہر، رات، سوتے ہوئے. اس دن میرا وظیفہ رہ گیا 7 دفعہ آفا سپتم والی آئے، رات کو 1:15 بجے آنکھ کھلی، میں نے پھر وہ وظیفہ پورا کر لیا، رہ گیا. اچھا 3 دفعہ پڑھ لیں صرف. حضرت خضر علیہ السلام نے اس کو فرمایا 3 دفعہ پڑھ. ٹھیک ہے، اس کے اندر کیفیات کیا ہوں گی؟ جو 3 دن کا پیاسا ہو اور 3 دن کا بھوکا ہو، سوچیں غور سے، 3 دن کا پیاسا، 3 دن کا بھوکا، سواری اس کے پاس نہیں ہے، منزل اس کے پاس نہیں ہے، سایہ اس کے پاس نہیں ہے، صحرا اور ویرانہ ہے، جنگل، درندے اور موت. اس نے کس درد کے ساتھ پڑھا ہو؟ لفظوں کے ساتھ درد چاہیے، یاد رکھیے گا، لفظوں کے ساتھ درد چاہیے. اس نے کس درد کے ساتھ، کس غم کے ساتھ، کس کیفیت کے ساتھ پڑھا ہو؟ کوشش کریں اسی درد، اسی غم، اسی کیفیت کے ساتھ پڑھیں گے. 3 دفعہ پڑھ لیں. اب کیا فرمایا حضرت خضر علیہ السلام نے؟ تحفہ ہے، ہمیشہ کام آنے والی چیز ہے. جب تجھے کوئی تنگی پیش آئے یا کوئی آفت ہو، تنگی پیش آئے یا کوئی آفت ہو، وہ کسی بھی قسم کی آفت ہو، فرمایا آفت نازل ہو تو اس کو پڑھ لیا کر، تنگی رفع ہو جائے گی، آفت سے خلاصی ہو جائے گی. یہ کہہ کر وہ غائب ہو گئے. کوئی تنگی ہو یا آفت ہو، رزق کی تنگی ہے، صحت کی تنگی ہے، کاروبار کی تنگی ہے، وہ زندگی تنگ ہے، مسائل میں، مشکلات میں، بیماریوں میں، دکھوں میں، تکلیفوں میں، جادو جنات، نظر بد، ناکامیاں، زندگی تنگ ہے. یا کوئی آفت آ گئی ہے، کرونا جیسی کوئی دنیا کی آفت ہے اور وہ کسی شکل میں ہے، وہ سیلاب کی آفت ہے، وہ کوئی زندگی کی آفت ہے، آسمان سے نازل ہوئی ہے، بیماری کی شکل میں، آزمائش کی شکل میں، قید کی شکل میں، مقدمے کی شکل میں، کسی ظالم کے مسلط ہونے کی شکل میں، کوئی آفت ہے. بس اس کو تو پڑھ، اور زندگی بھر کام آنے والی چیز ہے، زندگی بھر کام آنے والی چیز ہے. اس کو تو پڑھ. اور یہ فرمایا اور غائب ہو گئے. جس طرح میں 27 کو ایک تعویذ دیتا ہوں، وہ خضری تعویذ ہے. حضرت خضر علیہ السلام سے ملا، میرے شیخ کو تواتر کے ساتھ، بڑوں سے ملا. یہ خضری وظیفہ ہے.